हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने ब्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूं। नाजरीन, बुध का दिन है 19 अक्टूबर और मैंने आज आपको पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक नए गुल्लू भट्ट के बारे में बताना है। ये गुल्लू भट्ट कौन है, कहाँ रहता है और अचानक किस तरह मंजर आम पर आया, कब आया और लोगों के जहन में इसके बारे में क्या तासुर है, लेकिन असल हकीकत क्या है, ये मैंने आज आपको बताना है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तारीख गुल्लू भट्ट जैसे बदमाशों से भरी पड़ी है। सन है मॉडल टाउन लाहौर हो या फिर इस्लामाबाद हो या फिर लंदन के एवन फील्ड फ्लैट्स के बाहर का कोई मंजर हो, यहाँ पर गुल्लू भट्ट ही गुल्लू भट्ट नजर आएंगे। लेकिन हाल ही में एक अनोखा गुल्लू भट्ट, एक बहरूपिया सामने आया है और ये बहरूपिया वाशिंगटन के एयरपोर्ट पर वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार की आमद पर उनके साथ एयरपोर्ट की इमारत में नजर आया। वहां पर मौजूद पाकिस्तानियों ने जब इसहाक डार, जो कि पूरी दुनिया में चोर और मफरूर के नाम से मशहूर है, उसको देखा तो जज्बात पर काबू न रख सके और ये कम्युनिटी के आम अफराद थे, चोर चोर झूठे झूठे के नारे लगाने शुरू कर दिए। ये वही लोग होंगे जिनके ओवरसीज अकाउंट सीज किए गए थे जब एटमी धमाके किए गए और उनके डॉलर लूट का हड़प कर दिए गए। यकीनन इनमें से कोई ना कोई ऐसा मुतासरीन भी होगा या मुतासरीन के खानदान से ताल्लुक रखता होगा। तो नाजरीन, इस गुल्लू भट्ट ने जब ये देखा कि इसहाक डार पर पाकिस्तान की कम्युनिटी के लोगों ने आवाजें कसने शुरू कर दिए, तो इसने इंतहाई बदतमीजी का मुजाहरा किया, इंग्लिश बोलना शुरू हो गया। अब आगे चल के मैं आपको बताऊंगा इसकी इंग्लिश का क्या हाल है, कहाँ से सीखी है और क्या काम करता है। इसने वहां पर मौजूद पुरअमन लोगों को, जो कि मुसाफिर भी थे, धमकियां दी और कहा कि तुम मुझे नहीं जानते मैं कौन हूं, मैं तुम्हें निपट लूंगा। अमेरिका की सरजमीन पर खड़ा होकर कानून की धज्जियां बखेरने वाला ये शख्स कौन है, मैं अभी आपको बताने वाला हूं। शक्ल और सूरत से, कद काट के हिसाब से ये एक ऐसा शख्स दिखाई देता है जैसा कि आमतौर पर इंग्लैंड में गोश्त की यानी बुचर शॉप्स पर लंबा कोट पहनकर गोश्त काटने वाला कसाई होता है, लेकिन सूट पहने हुए है, टाई लगाए हुए हैं, लिहाजा मुहज्जब नजर आने की कोशिश करते हुए इंतहाई गैर मुहज्जबपन का मुजाहरा कर रहा है। पहले ये वीडियो देखे फिर मैं बताता हूँ ये गुल्लू भट्ट है कौन और इसका मियाँ बीमार शरीफ के साथ क्या रिश्ता है और इसकी सगी बहन मियाँ बीमार शरीफ की किस हद तक दोस्त है। ये सारी कहानी मैंने आज आपको बतानी है। आइए, ये वीडियो आपने पहले भी देखी होगी, अब फिर देखिए, जिसमें जब इसहाक डालर उर्फ बोधी का बच्चा सैकड़ों वाले का भाटी गेट लाहौर वाला जब वाशिंगटन एयरपोर्ट पहुंचा तो पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोग जज्बात पर काबू न रख सके, चोर चोर के नारे लग गए। किस्मत ही यही है, लंदन में भी लगते हैं, नमाज पढ़ने जाते हैं तो फिर भी लगते हैं और फिर अमेरिका में भी लग गए। तो आइए ये वीडियो मुलाजा फरमाएं। डार साहब है, ये अमेरिका में आए हैं IMF की मीटिंग अटेंड करने। और अगर आपको याद हो तो IMF ने फाइन किया था पाकिस्तान। Shut up, man. Shut up. Oh, you keep quiet. Shut Okay, up. I'm not talking to you. आराम से चल कुछ संभाल जाके चुप कर। एक मिनट बदना कर भाई, मैं अपना काम कर रहा हूँ। Oh, call the police. Okay, Give him cookie, give him cookie. Give him the cookie. let me do my job. Yes, फाइन करवाया पाकिस्तान को। नहीं You are liar, John. You are the John. Hey, shut your mouth. So you shut up. Don't shout.
I fuck you right here, motherfucker! You don't know me! What motherfucker trying to be smart ass? I fuck you right here! Motherfucker! How much to pay you? $50? You're a motherfucker you are! You are Respect You are yourself! fucking Pakistan asshole. Fuck you. Fuck you and fuck God. میں ورجینیا واشنگٹن ڈی سی میں 30 سال سے رہ رہا ہوں. تو اگر کسی نے بھی مجھ سے ملاقات کرنی ہے آپ بروکفیلڈ پلازا میں آ جائیں. سب کو پتا بروکفیلڈ پلازا کہاں ہے. 3 منٹ میں وہاں پہ آ جاؤں گا. آپ وہاں پہ آ جائیں, آپ سے مل لیں گے. تھیو گھبرانا نہیں, میں اکیلا ہی آؤں گا انشاءاللہ تعالی. کہ امریکی حکام نے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے ساتھ پیش آنے والے واقعے پر نوٹس لیا ہے. سعودی عرب میں پیش آنے والے واقعات پر بھی سعودی حکام نے نوٹس اور ایکشن لیا تھا. واشنگٹن ایئرپورٹ پر ایک شخص نے وزیر خزانہ سے بدتمیزی کی تھی. اسحاق ڈار کے ساتھ موجود شخص نے اسی کی زبان میں جواب دیا تھا. جی تو ناظرین, وائرل ہونے والی یہ ویڈیو آج آپ نے پھر ایک مرتبہ دیکھی. اب اس ویڈیو میں اسحاق ڈار تو پیچھے مڑ کر نعرے لگانے والے لوگوں کو ڈانٹ ڈپٹ کر ہی رہے ہیں, بدتمیزی کر ہی رہے ہیں, لیکن یہ شخص اچانک گالیوں پر اتر آیا. گندی اور غلیظ گالیاں دے رہا ہے. میں نے اپنی ٹیم کو کہا کہ اس پہ بیپ نہ لگائیں تاکہ اس کی گندی زبان کا تمام دنیا میں پتہ چل سکے. جب اس نے مظاہرین کو گالیاں دیں تو کچھ لوگ یہ سمجھے کہ یہ شاید وزارت خارجہ کا کوئی آفیسر ہے, واشنگٹن ڈی سی میں پاکستانی سفارت خانے کا کوئی اعلیٰ عہدیدار ہے, کیونکہ اس کے ساتھ ہی دائیں طرف جناب مسعود احمد خان سفیر پاکستان امریکہ میں جو واشنگٹن میں بیٹھتے ہیں وہ تھے. بڑے سلجھے ہوئے شریف آدمی ہیں, فارن سروس کے آدمی ہیں, اور کشمیر کے حوالے سے بھی بڑا کام ہے ان کا. لیکن سمجھ نہیں آئی کہ وہ اس طرح کے گنڈوں موالیوں کو اپنے ساتھ وی آئی پی لوگوں کی آمد پر ایئرپورٹ پر کیوں لے کر چلے گئے. بہرحال یہاں تک کا معاملہ تو آپ نے دیکھا سنا. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شخص کون ہے. کئی دنوں سے کئی ملکوں میں, امریکی تو جانتے ہیں, لیکن کئی ملکوں میں کئی پاکستانیوں کے ذہن میں یہ سوال ابھر رہا تھا اور ہمیں ٹیلی فون کر کے یہ کہا جا رہا تھا کہ اس شخص پر کوئی پروگرام کریں. ہم نے جب تحقیق کی تو پتہ چلا کہ امریکہ کی ایک ریاست ہے ورجینیا, اور ورجینیا کی سڑکوں پر ایک ٹوٹی پھوٹی ٹیکسی چلانے والا سڑک چھاپ عمران بٹ عرف مانی بٹ, جو کہ آج کل مسلم لیگ نون امریکہ کا گلو بٹ ثابت ہو رہا ہے. عمران بٹ عرف مانی بٹ, اور یہ متعدد قسم کے فراڈ میں ملوث ہے. کاروں کا فراڈ کیا, کاروں کا بزنس کیا اور اس میں بھی ملوث رہا, اور اکثر تقریبات میں اپنی انہی حرکات کی وجہ سے جوتم جوت ہوتا ہے, چترول ہوتی ہے, اور کئی جگہ سے دھکے دے کر ڈنڈا ڈولی کر کے باہر پھینک دیا جاتا ہے. اور یہ شخص ہے کہاں کا, یہ بڑی دلچسپ بات ہے. ناظرین, میں کہا کرتا ہوں کہ جب آپ پورا گوشت بکرے کا لیمب لیں تو بیچ میں کچھ بوٹیاں خراب بھی نکل آتی ہیں. ان میں کسی نہ کسی بوٹی میں کوئی کیڑا, کوئی ایسی چیز نکلتی ہے جس کو کسائی کاٹ دیا کرتے ہیں. تو یہ ایک ایسے علاقے کا شخص ہے کہ جب وہاں پر بکرا لیا جائے تو ایک آدھ بوٹی نکل آتی ہے. تو اس پہ ایک محاورہ بنا ہوا ہے, پتہ نہیں کس نے بنایا, سینکڑوں سال پہلے بنا. تو سیال کوٹ کے حوالے سے, بوٹی کے حوالے سے, یہ سیال کوٹ کا ہے. تو یہ سیال کوٹ کا رہنے والا مانی بٹ جو ہے, اس نے اس طرح سے بہیو کیا جیسے یہ فارن سروس کا کوئی بہت بڑا عہدیدار ہے. ذرا قد کاٹ لمبا ہے نا, لیکن ایسے قد کاٹ والے کئی 5 سٹار ہوٹلوں کے سامنے پگ باندھ کر لوگوں سے ٹپ بھی وصول کر رہے ہوتے ہیں, اور ان کو اس لیے نوکری دی جاتی ہے کہ ان کے قد کاٹ بڑے ہوتے ہیں. لہذا قد کاٹ کا بڑا ہونا اور بل ڈاگ جیسے منہ کا بڑا ہونا کوئی اہمیت نہیں رکھتا. اس کا بل ڈاگ جیسا منہ ہے, اور اس نے اسی گندے منہ سے شرفاء کو, پاکستانیوں کو, اوورسیز کمیونٹی کے لوگوں کو گالیاں دی. اب ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس نے پھر ایک ویڈیو بھی جاری کی. اس ویڈیو میں یہ ایک بیچ پر پہنے جانے والی شرٹ پہن کر بیٹھا ہوا ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ میں یہاں سپرنگ فیلڈ پلازا میں موجود ہوتا ہوں, جس نے مجھ سے ملاقات کرنی ہے وہ یہاں آ جائے. یہ سراسر دھمکی ہے. امریکہ کی سرزمین پر بیٹھ کر نہ جانے امریکہ کا قانون کہاں سو رہا ہے. کسی شخص کو چاہیے کہ وہ اس کے خلاف درخواست دے اور اس کو عوام کو تھریٹ کرنے کے معاملے میں اندر کروائے, چھتر پڑوائے. 6 نمبر جوتا جو ہے اس کے سر پر اور اس کی تشریف پر پڑنا چاہیے. اور یہ لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ میں سپرنگ فیلڈ پلازا میں ہوتا ہوں. اب بات آتے ہیں سپرنگ فیلڈ پلازا میں کیا کرتا ہے.
कोई SHO नहीं लगा हुआ, कोई DSP नहीं लगा हुआ, एक ठेला लगाता है जहां पर आम किस्म की चीजें बेची जाती है और उसको क्विक शॉप कहते हैं। ये क्विक शॉप का जो मालिक है या पार्टनर है, मालिक तो शायद लगता नहीं है लेकिन पार्टनर है, उसी क्विक शॉप के एक 2x2 के कमरे में बैठ के एक वीडियो रिकॉर्ड करवा के लोगों को धमकियां दी हैं। अब इस शख्स को अवाम ने पहचान लिया है कि ये तो वो है कि जो एक टटपूंजिया और सड़क छाप है, लेकिन बड़ा अफसर जाहिर करके। लेकिन मुझे हंसी आ गई अपनी ही बात पर कि इसहाक डार के साथ टटपूंजिया ही होंगे, सड़क छाप ही होंगे, फ्रॉडिया ही होंगे, बस वो बेचारे पता नहीं कहाँ से मकसूद अहमद खान साहब, जो मसूद खान साहब हैं, वो अपनी ड्यूटी दायरा कर रहे हैं, वो एम्बेसडर है वहाँ पे। तो बाकी तो टटपूंजी है इसहाक डार के। बोधी सैकड़ों वाली के बेटे जो हैं, क्या शाह सुलेमान हो सकते हैं या शाह मोहम्मद बिन सुलेमान हो सकते हैं? कभी सोचिएगा भी ना। इनको तो वो पास नहीं बैठने देते। और ये सैकड़ों को पंक्चर लगाने वालों के दोस्त साइकिलों की ट्यूबों में हवा भरने वाले ही हो सकते हैं। तो नाज़रीन, हमने आपको अमेरिका वर्जीनिया के गुल्लू भट्ट की दास्तान सुनाई। आने वाले दिनों में इसकी फैमिली क्या करती है और उसके मियां नवाज शरीफ के साथ क्या तल्लुकात हैं, उसके बारे में भी आपको हकायक से आगाह करेंगे। नाज़रीन, इसके साथ साथ हम एक और बड़े अहम मसले पर आपसे बात करना चाहते हैं। हमने कल एक प्रोग्राम किया था, एक व्लॉग किया था, जिसमें लंदन में मुकीम एक सहाफ़ी कौसर काज़मी, समा न्यूज़ के नुमाइंदे हैं, एक खातून के साथ गाली गलोच कर रहे थे। आज समा न्यूज़ के नुमाइंदे कौसर काज़मी ने अपनी एक वजाहत सोशल मीडिया पर अपलोड की है, जिसमें उन्होंने बड़ी हैरानकुन 3-4 बातें की हैं, जिन पर मैं खुद बहसियत सहाफ़ी बड़ा हैरान हुआ हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। आज कुछ तफसीलात हैं जो नाखुशगवार वाकया पेश आया जब हम अपने सहाफती फराइज सर अंजाम दे रहे थे। 2 खवातीन आती हैं, रोड के दूसरी जानब खड़े होकर जहां हम खड़े थे वहां पे गाली गलौज शुरू करती हैं, चोर डाकू जिस तरह उनके नारे होते हैं वो बुलंद करना शुरू कर देती हैं। अब जितने साफी वहां थे, तकरीबन तमाम टीवी चैनल्स के नुमाइंदगान, सब ने मुत्तफिका तौर पर फैसला किया कि आज इनको किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स नहीं देना। थोड़ी देर शोर शराबा करेंगी, चली जाएंगी, हम अपना काम करेंगे। वहां पे सियासी शख्सियात थी, पाकिस्तान से आई हुई, उनके इंटरव्यूज थे, उसमें ये खलल डालेंगी, इनको शोर करने दें, इनको तवज्जो ना दे तो वो वहां से रवाना हो जाएंगी। अब जब उन्होंने देखा कि 1 घंटा गुजर गया, कोई साफी हमारी तरफ आ नहीं रहा, हमारी वीडियोज नहीं बना रहा, तो वो खुद रोड क्रॉस करके हमारी तरफ आ गई। अब वहां पे बदकिस्मती से मैं खड़ा हुआ था सामने। आते ही उन्होंने जब समा का लोगो देखा, हमारे समा के मालिक को, समा टीवी को, मुझे तरह तरह के अलकबात से नवाजना शुरू कर दिया। आप लफाफा, बिके हुए चैनल, गद्दार हैं, आप जो है वो करप्ट लोगों को तहफ्फुज फराम करते हैं। अब जब इस तरह की बातें हुई तो मैं हंसना शुरू हो गया। मैंने कहा जी आपका शायद दिमागी तवाजन ठीक नहीं है, आप जिस तरह की गुफ्तगू कर रही हैं, आप अपने सियासी हरीफों को गालियां दें, साफियों से मुखातिब ना हो। अब उसके बाद जब उन्होंने मेरे खानदान को नाम लेकर गालियां देनी शुरू की, तो क्योंकि ये सूरत हाल लंदन के साफियों को रोजाना बर्दाश्त करनी पड़ती है और एक अरसे से हम कर रहे हैं, आज सबर का पैमाना लबरेज हुआ और मैंने उनको उसी जुबान में जवाब देना शुरू कर दिया जिस जुबान में वो मुझसे मुखातिब थी। सबर अगर हो सकता तो मैं जरूर करता, लेकिन ये आज की बात नहीं है। हम एक अरसे से सूरत हाल का सामना कर रहे हैं। अब बड़ा आसान है लोगों को, जो यूट्यूबर्स बैठे हैं पाकिस्तान में, इखलाकियात का दर्स दें जी, खवातीन ये हो गया, खवातीन। कोई जो बागैरत मर्द है ना, जिसमें गैरत है, वो अपनी खवातीन को इस तरह की जुबान इस्तेमाल करने के लिए सड़कों पर नहीं भेज सकता। यही मेरे अल्फाज थे वहां पे और अभी भी मैं इन्हीं अल्फाज को दोहराऊंगा। अगर उनके घर के मर्द हैं, उनको पता है ये खवातीन जाती हैं और जो उनके सामने आता है उनसे गाली गलौज करती हैं, तो मेरे ख्याल में उनको अपनी खवातीन को इस हवाले से रोकना चाहिए। हाँ, कोई मुनज़्ज़म एहतजाज हो या पीटीआई इनको ऑन नहीं करती। पीटीआई के सारे दोस्त हैं बरतानिया में, बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं उनसे, कोई शख्स, कोई पीटीआई का शख्स इनको ऑन नहीं करता, लेकिन वो साफियों से इस तरह मुखातिब होती है। तो ये था सारा वाकया, जिसमें उन्होंने बड़ी हैरानकुन 3-4 बातें की हैं, जिन पर मैं खुद बहसियत सहाफ़ी बड़ा हैरान हुआ हूं। नंबर 1 तो ये कहते हैं कि हम सहाफ़ियों ने मुत्तफिका तौर पर इस दिन फैसला किया था कि ये खवातीन जो यहाँ नारे लगाने आती हैं, इनको कोई लिफ्ट नहीं करानी। आपके साथ गुलाम हुसैन अवान साहब थे, मुर्तज़ा शाह साहब थे, असद अली थे, मलक असद अली, और आप थे, आपके साथ 2-3 और लोग थे, आपके साथ फरीद कुरैशी भी थे। क्या फरीद कुरैशी साहब, गुलाम हुसैन अवान साहब इस बात का जवाब दे सकते हैं कि उन्होंने इस किस्म की कोई मुत्तफिका फैसला करने की कोई तजवीज़ पेश की और फिर कौसर काज़मी साहब को उसका हेड बना दिया गया? दूसरी बात,
یہ کہتے ہیں کہ یہ خواتین کئی روز سے یہاں آتی ہیں اور گالی گلوچ کرتی ہیں. بھئی آپ کوئی ایک بھی ویڈیو دکھا دیں جس میں ان خواتین نے کسی صحافی کو گالی نکالی ہو. ایک بھی ویڈیو دکھا دیں جس میں خاص طور پہ کوثر کاظمی صاحب کو گالی نکالی ہو. لیکن آپ چونکہ مالک کے زیادہ وفادار ہیں اس لیے آپ نے وہ کام کیا جو مالک کی منشا کے مطابق ہے اور آپ کو شاباش ملنے کی امید ہے. تیسری بات آپ نے یہ کہی کہ یہ یہاں کیوں آتی ہیں. تو میں نے کل اپنے ولاگ میں بھی پوچھا تھا کہ کیا آپ اس سڑک کے ٹھیکیدار ہیں, مامے ہیں اس سڑک کے, کہ کوئی آئے یا نہ آئے آپ کا کیا لینا دینا. ان کے خامد ان کو اجازت دیتے ہیں تو وہ یہاں آتی ہیں, ان کی فیملیز کے نوٹس میں یہ بات ہے تو وہ یہاں آتی ہیں اور گالیاں نہیں نکالتی ہیں. گالیاں نکالنا تو پاکستان مسلم لیگ نون کے کلچر میں شامل ہے. بیگم نوادر خان کس کو گالیاں نکالتی ہے؟ وہ آپ کا جو راجہ مظہر سلاؤ والا جو ٹنڈا ہے اور جو معذور ہے اور وہ جو معذوری کا الاؤنس بھی لیتا ہے وہ کس کو گالیاں نکالتا ہے؟ اور آپ کے دوسرے لوگ جو ہیں یہاں پر میاں بیمار شریف کے سیکیورٹی گارڈ کس کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں؟ آپ بتائیں, کوئی ایسا کلپ بتائیں کہ جس میں شایان علی نے گالی نکالی ہو یا ان بچیوں نے, جن میں سے ایک بچی سارا ہے ایک ڈاکٹر صاحب ہے, کوئی گالی نکالی ہو. اگر انہوں نے کوئی گالی نکالی ہے ہمارے سامنے ویڈیو لے کر آئیں, ہم مذمت ضرور کریں گے. لیکن آپ سراسر جھوٹ بول رہے ہیں. آپ نے جو ماں بہن کی گالیاں نکالی ہیں وہ بالکل سب کے سامنے ہیں. اور پھر آپ نے ایک اور بھی بات کہی کہ میں نے ان کو ان کی زبان میں جواب دیا. بھئی آپ تو اپنے ساتھ سید کوثر کاظمی لکھتے ہیں. حضرت امام موسیٰ کاظم رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد سے اپنا تعلق جوڑنے والا, چاہے وہ جھوٹا ہو یا سچا ہو, میرے نزدیک انتہائی قابل احترام ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی خاتون کو گالیاں دے گا اس کی گالیوں کے جواب میں بھی. لیکن آپ کہتے ہیں کہ میں نے ان کی, آپ خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ میں نے ان کی گالیوں کے جواب میں گالیاں دی. اس کا مطلب یہ ہے کہ سادات کے خاندان نے جب کربلا کے اندر اپنا پورے کا پورا کنبہ لٹا دیا تو کیا اس وقت بھی وہ اسی زبان میں ان کو جواب دیتے ہیں یزید کے سپاہیوں کو؟ نہیں, صبر کا مظاہرہ کیا. سادات کی شیوا جو ہے وہ صبر کا مظاہرہ کرنا ہے, قربانیاں دینا ہے. لیکن آپ نے تو وہی کام کیا جو لاہور میں رہنے والے کئی چھیدے شاہ, میدے شاہ, بودی شاہ اور کوئی بھولے شاہ وہ کرتے ہیں. اور ویسے وہ شاید وہ تو بیچارے اتنے اچھے ہوتے ہیں اپنے آپ کے ساتھ سید نہیں لکھتے. بھولے شاہ چھدے شاہ لکھ لیتے ہیں لیکن سید نہیں لکھتے وہ. لیکن وہ بھی ایسی زبان استعمال نہیں کرتے. میں لاہور کا رہنے والا ہوں, میرے ارد گرد بازار حسن میں شیعہ کمیونٹی کے ہمارے دوست بھائی بے شمار رہتے تھے, دوست بھی تھے, کلاس فیلوز بھی تھے, لیکن کبھی ان کو گندی اور غلیظ زبان استعمال کرتے نہیں دیکھا. آپ نہ جانے کس قسم کے سید ہیں کہ آپ بات تو کرتے ہیں اہل بیت کی, ان کے خاندان کی غلامی کی, لیکن آپ جب انسانوں کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں تو جانور اور حیوان بن جاتے ہیں. آپ کو میں نے جو سوالات پوچھے ہیں ان میں میں دوبارہ دہرا دیتا ہوں. پہلا سوال کہ اگر آپ کے پاس ان خواتین کی کوئی گالیاں نکالتے ہوئے فوٹیج ہے تو ہمیں ضرور بھیجیں. اگر آپ کے پاس کوئی ایسی فوٹیج ہے کہ جب یہ مظاہرہ کرنے آتی ہیں تو آپ کے ٹیلی ویژن چینل سما نیوز 92 یا پھر جیو یہ ان کی کوئی خبر چلاتا ہے وہ بھی ہمیں بھیجیں. یہ تو سوشل میڈیا پہ چلتی ہیں ان کی خبریں, آپ کا نہ کوئی لینا ہے نہ کوئی دینا ہے. آپ بلا وجہ کے مامے خان میڈیا ایڈوائزر بنے ہوئے ہیں بیگم مریم صفدر کے اور ان کے ابا کے. اچھا, آپ تیسری بات آپ نے کہی کہ ان کو پی ٹی آئی اون نہیں کرتی. پی ٹی آئی ہوتی کون ہے ان کو اون کرنے والی؟ پی ٹی آئی کو خود کوئی اون نہیں کرتا. 14 محلوں کی جماعت ہے. عمران خان کے جتنے بھی جلسے ہوئے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ نہیں آئے, پاکستانی آئے ہیں. جلسوں میں پاکستانی آتے ہیں. پی ٹی آئی کو کوئی اون نہیں کرتا, یہاں بھی نہیں کرتا, وہاں بھی نہیں کرتا. پی ٹی آئی کو خود لوگ اون نہیں کرتے. یہ عمران خان کے سپاہی ہیں, ہم عمران خان کے حمایتی ہیں. ہم عمران خان کی بات کرتے ہیں کیوں؟ کیونکہ وہ پاکستان کی بات کرتا ہے, وہ ملک کی سالمیت کی بات کرتا ہے, پاکستان کے غریب عوام کی خوشحالی کی بات کرتا ہے. تو آپ یہاں یہ بھی ہمیں بتائیں کہ آپ پی ٹی آئی کا کیا لگتے ہیں؟ آپ تو مسلم لیگ نون کے خاص الخاص بڑے والے چمچے ہیں, بڑے والے جو دیگ میں پھیرا جاتا ہے, اس کو کڑچھا کہتے ہیں پنجابی میں. ویسے تو آپ تو کڑچھے ہیں, کیونکہ آپ دیکھو میں نہیں کہہ رہا, میاں بیمار شریف نے 3 عدد کڑچھے بلکہ 4 عدد کڑچھے
पास बिठाकर हाल ही में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और वो जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस आप सबको पता है। नाज़रीन, इससे ज्यादा मैं क्या कहूं, इनको खुद ही शर्म आ जानी चाहिए, तरीके से साफ साफ माफी मांगने, और लोगों के घरों तक ना पहुंचे। अगर ये लोगों के घरों तक पहुंचेंगे तो उनके भी बहन भाई हैं, वो फिर आपको ऐसा आके वो क्या कहते हैं चुल पाएंगे, चुल, कि आपको फिर पता चल जाएगा कि चुल होती क्या है। तो नाज़रीन, पंजाबी में चुल जिसको कहते हैं वो होती है जो किसी के ऊपर कंबल डाल के उसका सॉफ्टवेयर अपडेट किया जाता है। तो मैं इन दोस्तों से, साफियों से गुजारिश करूंगा कि आप पार्टी ना बने, अपने सहाफती फराइज सर अंजाम दें। आप तो अपने सहाफती दोस्तों से भी लड़ पड़ते हैं इश्क के मामले में। मोहब्बत है आपको अपने लीडर से, आपके अपने लीडर से आपको मोहब्बत और इश्क है, होना भी चाहिए। अगर आप, तो फिर आप कहते हैं हम कारकुन है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और फिर आप कहते हैं कि जी उनके पास कोई भी। आपकी एक वीडियो है हमारे सोर्स के पास, वक्त आने पे चलाएंगे, जिसमें आपने उस खातून का स्कार नोचा है, और आपके दोस्त जो वीडियो बना रहे थे मुसलसल बना रहे थे, आपने रोका भी फिर भी बना रहे थे। उनके पास अगर इनमें से किसी खातून की माँ बहन की गालियां निकालते हुए कोई वीडियो है तो हमें जरूर बताएं, हम उनसे भी माफी मंगवाएंगे, खुद भी माफी मांगेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। और फिर दूसरी बात यह है, किसी सियासतदान के घर के बाहर जाकर कोई पाकिस्तानी चोर चोर के नारे लगाए तो जनाब कौसर काजमी साहब, आपके नाजुक अंदाम बदन में क्या तकलीफ होती है, और अगर कोई होती है तो उसका इलाज करें। इस तरह लोगों पर भौंकना ना शुरू कर दें, इलाज करें, अपने दिमाग का भी इलाज करें। जो आपके दिमाग में जो फिरकी घूम रही है ना, हमें पता है क्या फिरकी है वो। कभी आप जाती उम्रा चले जाते हैं, कभी कहीं चले, आप फिरकियों के पीछे। और हमें यह भी पता है कि आपको हमने बचाया था एक दफा। आपको, आपने 14 अगस्त को एक तकरीब में पाकिस्तान हाई कमीशन के एक अफसर की बीवी को, ये मैं बड़ी खबर नाज़रीन आपको बता रहा हूं, आपने नाजेबा बात करने की कोशिश की। बाद में अफसरों ने प्लान किया कि आपको नादरा का जो नीचे तहखाना है उधर बुला के उधर बंद करके खूब मारा जाए, लेकिन हमने मिन्नत तरला किया, हमने कहा नहीं छोड़े पड़े। फिर आप जब पाकिस्तान गए उस वक्त भी लोगों ने कहा कि इसको फैंटी लगानी है। फिर मैं रिकॉर्ड पे ये बात कह रहा हूँ, मेरे साथ किसी को ले आए, मैं आपको उसको बता दूंगा। उन्होंने कहा, मैंने कहा नहीं जाने दे प्लीज, ये हमारे दोस्त हैं और सैयद बादशाह हैं, कुछ खुदा का खौफ करें शाह जी, इज्जत सादात की इज्जत का खौफ करें। हम तो गुलाम आने सादात हैं, आप तो सादात बन जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें।